الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. وجاوزنا ببني إسرائيل and we led across the children of Israel. إسرائيل हो गया याकूब, यानी कि children of याकूब, बनी इसराइल. वजावजना का मतलब हो गया हमने पार उतार दिया, पार उतार दिया. ऐसे बोलते उर्दू में. जावजा, हमने पार उतार दिया, हमने आगे बढ़ाया बनी इसराइल को. अल बहरा, समंदर के आगे उतार दिया, उनको बढ़ा दिया. फअतौ अला कौम, बस वो एक कौम पे आ गए, तो आए ऐसे लोगों पर. याकुफून, जो इबादत में लगे हुए थे. अला असनामिन, अपने बुतों की. याकुफून, वो लगे हुए थे इबादत में, डिवोटेड थे वो. अला असनामिन, कुछ बुतों पर. लहुम, अपने बुतों की. قالوا या मूसा, उनने कहा ए मूसा. इजअल लना इलाहन, तू बना दे हमारे लिए एक माबूद. कमा लहुम आलिहा, जैसे उनके माबूद है. قال, मूसा ने कहा. इन्नकुम कौमुन तजहलून, बेशक तुम तो ऐसी कौम हो जो यकसर जाहिल हो, तुम जाहिल कौम हो. ठीक है. तो ये वाली आयत ही है. अब ये जो आयत नंबर क्या थी, आयत नंबर 138. इसमें भी क्या समझ में आता है, हमें ये समझ में आता है कि बनी इसराइल को अल्लाह ने बचा दिया फिर उनके अजाब से, उनको पार करवा दिया. स्टिल उन लोगों ने कहा कि हमें शिरक करना है. यानी कि उससे बड़ी जहालत और नादानी क्या हो सकती है कि जिस अल्लाह ताला ने उन्हें फिरौन जैसे बड़े दुश्मन से नजात दी, बल्कि साथ में नजात के बाद उनको उसके लश्कर को पूरा गर्क करके आब कर दिया, वो डूब गया उसके बाद. और उन्हें मुअज्जज़ान तरीके से दरिया अबूर करवा दिया, इनको पार करवा दिया समंदर, बिल्कुल बाय मिरेकल. वो दरिया पार करते ही उसको भूलकर पत्थर के खुद तराशिदा माबूद तलाश करने लगे कि हमें खुद बना दो माबूद. कहते हैं कि ये बुत गाय की शक्ल के थे, जो पत्थर की बनी हुई थी. जब ये वहां पे गए, अला कौमिन याकुफून अला असनाम, जो वहां पे करते थे आइडल वर्शिप. इन्हें कहा कि ए मूसा, तुम बना दो हमारे लिए भी आइडल वर्शिप करने के लिए ये. मतलब अल्लाह ने बचा दिया इनको और इनको समंदर क्रॉस करा दिया. स्टिल ये लोग ऐसे ही थे, इतने बुरे लोग थे. उसके बाद यहाँ पे आ गया इन हाउलाई मुतबर्रुन, बेशक ये जो है ये खत्म होने वाले हैं. इन हाउलाई, बेशक यकीन ये लोग तबाह होने वाले हैं. मा हुम फी, ठीक है. अ, वो मजहब के वो उसमें मशगूल है. मा हुम फी, जिसमें वो मशगूल है, जिस मजहब के अंदर. ठीक है. यानी कि इन हाउलाई मुतबर्रुन, यकीन ये लोग तबाह होने वाले हैं. मा हुम फी, वो मजहब की जो इसमें मशगूल है, जिस मजहब में. ठीक है. वो बातिल मा कानू यामलून, और बातिल है जो कुछ वो अमल करते हैं. वो बातिल मा कानू यामलून. अच्छा, यानी ये मूर्तियों के पुजारी जिनकी हाल ने तुम्हें भी धोखे में डाल दिया है, उनका मुकद्दर तबाही है, और उनका ये फ़िल बातिल और खसारे का बाइस है कि वो बुत परस्ती करते हैं. वो यहाँ पे आ गया, वो बातिल मा कानू यामलून. क़ाल अगैर अल्लाह अबगी इलाहन, उसने कहा, क्या अल्लाह के बगैर मैं तुम्हारे लिए तलाश करूंगा कोई माबूद. वहुव फद्दलकुम अलल आलमीन, हालांकि उसी रब्बुल आलमीन ने तुम्हें फजीलत अता कर दी है. वो फद्दलकुम अलल आलमीन, यानी कि क्या जिस अल्लाह ने तुम पर एहसानात किए हैं और तुम्हें जहानों में फजीलत अता कर दी है, उसे छोड़कर मैं तुम्हारे लिए पत्थर और लकड़ी के तराशे हुए बुत तलाश करूं. यानी कि नाशुक्री और एहसान नाशनासी मैं किस तरह कर सकता हूँ. अगली आयत में अल्लाह ताला के मजीद एहसान का तज़किरा आ गया इनके बारे में कि वइज़ अंजयनाकुम मिन आलि फ़िरऔन, और जब बचा दिया हमने तुमको नजात दे दी. मिन आलि फ़िरऔन, फ़िरऔन की आलि फ़िरऔन से. यसुमूनकुम सू अल अज़ाब, जो तुम्हें देते थे, तुम्हें अफलिट करते थे. सू अल अज़ाब, बहुत अज़ाब, खतरनाक अज़ाब, बदतरीन अज़ाब. युक़त्तिलून अबनाअहुम, वो कत्ल करते थे अपने बेटों को. वयस्तहयून निसाअहुम, और वो जिंदा रहने देते थे अपनी तुम्हारी औरतों को. युक़त्तिलून अबनाअकुम, वो तुम्हारे तुम्हारे बेटों को. वयस्तहयून, और वो जिंदा रहने देते थे किनको, निसाअकुम, तुम्हारी औरतों को.
وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم، اور اس میں تمہارے رب کی طرف سے ایک بہت بڑی بلا تھی، بہت بڑی آزمائش تھی. وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم، یعنی کہ یہ وہی آزمائش ہے جس کا ذکر سورہ بقرہ میں بھی ہو گیا، سورہ ابراہیم میں بھی آ گیا اس کے بارے میں نا، وہ پتہ ہی ہے آپ کو وہ آزمائش. اور ساتھ میں دیکھیں یہاں پہ کیا گیا، وفی ذالک بلاء من ربکم عظیم، ہم بولتے ہیں نا اس کو بلا ٹلی، اس انسان سے بلا ٹلی، یہ عربی کا لفظ ہے بلاء. اوکے، ٹرائل، ٹیسٹ، آزمائش، ٹھیک ہے. وواعدنا موسیٰ 30 لیلة، اور ہم نے وعدہ کر دیا موسیٰ سے 30 راتوں کا، 30 راتوں کا. وہ اتممناها، اور ہم نے اس کو پورا کر دیا، اتمام کر دیا اس کا، بعشر، ود 10 مور، اور 10 کے ساتھ، مطلب کیا ہو گیا، 40 راتیں. فتم میقات ربه، تو پوری ہو گئی مدت مقررہ آپ کے رب کی، ہے نا. فتم میقات ربه، بس مکمل ہو گئی آپ کے رب کی مقررہ مدت یا مدت مقررہ. میقات کا مطلب ہوتا ہے سیٹ ٹرم، مدت مقررہ، ٹھیک ہے. 40 لیلة، 40 رات. وقال موسیٰ لأخیہ ہارون، اور موسیٰ نے اپنے بھائی ہارون سے کہا، اخلفنی، اخلفنی فی قومی، اس نے اس کو کہا کہ میری جانشینی کرنا، اخلفنی، میری جانشینی کرنا، فی قومی، میری قوم کے اندر. ایسے یہاں لغات قرآن لکھا ہے، تو میرا خلیفہ بن جانا، ٹھیک ہے، اخلفنی، تو میرا نائب بن جا، تو میرا جانشین بن جا، ٹھیک ہے. تو ایسے یہاں پہ آتا ہے یہ چیز، ٹھیک ہے. وَأَصْلِحْ وَأَصْلِحْ لی اچھا، خلفی قومی، وَأَصْلِحْ، اور تو اصلاح کرنا ان کی، وَلَا تَتَّبِعْ سَبِيلَ الْمُفْسِدِينَ، اور تو نہ اتباع کرنا، پیروی کرنا فساد کرنے والوں کے رستے کی. وَلَا تَتَّبِعْ سَبِيلَ الْمُفْسِدِينَ، یہ کہا تھا موسیٰ نے ہارون علیہ الصلوۃ والسلام سے. تو اس آیت میں ہمیں کیا کہا جا رہا ہے، یعنی کہ فرعون اور اس کے لشکر کے غرق کے بعد ضرورت لاحق ہوئی کہ بنی اسرائیل کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے کوئی کتاب انہیں ملنی چاہیے تھی. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 30 راتوں کے لیے کوہ طور پر بلایا، جس میں 10 راتوں کا اضافہ ہو کے وہ 40 کر دیا گیا. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جاتے وقت حضرت ہارون علیہ السلام کو، جو ان کے بھائی تھے اور نبی بھی تھے، ان کو اپنا جانشین مقرر کر دیا تاکہ وہ بنی اسرائیل کی ہدایت اور اصلاح کے کام کرتے رہے اور انہیں ہر قسم کے فساد سے بچائے. اس آیت میں ہی بیان کیا گیا ہے نا. اس کے بعد وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ، اور جب آ گیا موسیٰ، لیکن اوپر ایک پوائنٹ سے لکھا ہے، اس نے یہاں پہ لکھا ہے جو ہے نا یہاں پہ کہ وہ اصلح ولا تتبع سبیل المفسدین. حضرت ہارون علیہ السلام جو خود نبی تھے اور اصلاح کا کام ان کے فرائض منصبی میں شامل تھا، ٹھیک ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے انہیں محض تذکیر اور تنبیہ کے طور پر یہ نصیحتیں کی تھی، ٹھیک ہے. محض تذکیر مطلب ریمائنڈ کرنے کے لیے، اور تنبیہ محض مطلب اس کو انفارم کرنے کے لیے. میقات سے مراد کیا ہے، مدت مقررہ نا، وہی مدت مقررہ، سیٹ ٹرم. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ، اور جب آ گیا موسیٰ لِمِيقَاتِنَا، تو our appointed place، جب موسیٰ آ گیا ہمارے میقات پہ. دیکھیں میقات کا مطلب ہوتا ہے اپوائنٹڈ ٹائم یا اپوائنٹڈ پلیس، دونوں ہو جاتا ہے ترجمہ، ٹھیک ہے. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ، جب موسیٰ آ گیا لِمِيقَاتِنَا، ہمارے مقررہ مدت پہ، یا مدت بول سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ٹائم یا پلیس بول سکتے ہیں. وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ، اور کلام کر دیا اس سے اس کے رب نے. اس نے آپ لکھا ہی نہیں اس کو، نہیں، اور کلام کر دیا اس کو اس کے رب نے اس کے ساتھ. قال ربی ارنی، اس نے کہا اے میرے رب، ارنی، مجھے اپنی جھلک دکھا، ارنی شو می، مجھے اپنی جھلک دکھا. انظر الیک، کہ میں دیکھوں تجھے. قال لن ترانی، اللہ تعالیٰ نے کہا ہرگز نہیں دیکھ سکتے ہو تم مجھے، تم مجھ کو، ٹھیک ہے. لن ترانی، تم کہ نیور سی می، ٹھیک ہے. ولكن انظر الى الجبل، اللہ نے کہا لیکن تو دیکھ اس پہاڑ کی طرف. فاذا استقر مكانه، چنانچہ اگر وہ ٹھہرا رہا اپنی جگہ پہ پہاڑ، فسوف ترانی، تو ضرور تو بھی مجھے دیکھ سکے گا. فلما تجلی، پھر جب رب نے جلوہ ڈالا، اپنا تجلی کر دی، ریویل ہز گلوری، جب اللہ تعالیٰ نے اپنی تجلی ڈال دی. کاشر پر شما یاد میں عثمان استادی مساعد اللہ تعالیٰ طرف
نورج زچ زک، پتہ نہیں کیا بولا تھا اس نے مجھے، پتہ مجھے کشمیر کا ناول نہیں یاد تھا اچھے سے نا جب میں تھا 12 تک، پھر میں نے سنا بہت کشمیر کا واز واز، پھر مجھے اچھا ہو گیا کشمیری اس کے بعد، کچھ بولا نورج زچ کچھ مجھے ابھی یاد نہیں آ رہا ہے. فلما، اس لیے میں بولتا ہوں اردو میں سب کچھ. فلما تجلی رب للجبل، جب رب نے تجلی کر دی آ، پہاڑوں کے اوپر، ٹھیک ہے، جعلہ دکا، اللہ تعالیٰ نے کر دیا اس کو کیا، بالکل نا ختم کر دیا اس کو. دکا کا مطلب ہوتا ہے ریزا ریزا کر دیا، یا دکا کا مطلب ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں اردو زبان کے اندر کیا، پرکھچ اڑا دینا، ٹھیک ہے، یا بولتے ہیں گراگر برابر کرنا، ٹھیک ہے، ریزا ریزا کرنا، پرکھچ اڑا دینا، اوکے، دکا. جعلہ دکا، اس کو کرمبل ٹو ڈسٹ، یہ بالکل کیا ہو گیا، اس کے پرکھچ سے اڑ گئے، یہ بالکل ریزا ریزا ہو گیا، اس کو ختم ہو گیا، کرمبل ٹو ڈسٹ ہو گیا پہاڑ. وخر موسیٰ صعقا، اور جو موسیٰ وہ گر گیا. خر کا مطلب ہوتا ہے فیل ڈاؤن، گر گیا وہ. وخر موسیٰ صعقا، گر پڑے موسیٰ صعقا، بالکل بے ہوش ہو کر. صعقا کا مطلب ہو گیا انکانشیس، بے ہوش ہو کر. فلما افاقا، لیکن جب وہ واپس ہوش میں آ گئے، جب وہ واپس کیا ہو گئے، ریکور ہو گئے. قال سبحانک، اس نے کہا اے اللہ تو پاک ہے، تو الیک، میں تیری اور ہی توبہ کرتا ہوں. وانا اول المؤمنین، اور میں سب سے پہلا مومن ہوں، اور میں سب سے پہلا ہوں ایمان والوں میں سے. وانا اول المؤمنین. اب دیکھیے دھیان سے یہ بات، یہاں پہ کچھ مسئلے سن دیکھیے اچھے اچھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کوئی طور پر گئے، اور وہاں اللہ تعالیٰ نے ان سے براہ راست گفتگو کی، جیسے کہ ہم جان گئے کہ وہ کلیم اللہ تھے، اللہ نے ان سے براہ راست کلام کر دی ہے، کلام اللہ الحقیقی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کا شوق بھی پیدا ہو گیا اس کے بعد، رب سے کلام کرنے کے بعد. اور اپنے اس شوق کا اظہار اس نے ایسے کر دیا، اس نے کہا ربی ارینی، اے اللہ تو مجھے دکھا اپنے آپ کو، ارینی شو می یا اللہ. تو جس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لن ترانی، تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے. اور آپ پتہ ہے اسی آیت سے، لن ترانی آیت سے استدلال کرتے ہیں معتزلہ. وہ بولتے اللہ نے کہا یو کین نیور سی می، تو یہ لن نفی تأبید ہے، کیا ہے، یہ آپ لکھ سکتے ہیں، یہ پوائنٹ نا، یہ تھوڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے سمجھنے، یہ علمی نکتہ ہے بہت سارا. جو لن ترانی ہے نا، یو کین نیور سی می، حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ ہم آخرت میں اللہ کو دیکھ سکتے ہیں. وہ بولتے ہیں معتزلہ کی جہاں پہ لن آ گیا، یہ لن نفی کے لیے تو آتا ہی ہے، کیونکہ لن کا مطلب کیا ہوتا ہے، ناٹ فار فیوچر، ٹھیک ہے. لن نفی تو آ گیا، اور تعبید، لن نفی تعبید ہے، یعنی کہ یہ بولتا ہے ابدی نفی کر رہا ہے، تعبید. لن نفی تعبید، لن نفی و تعبید، لن جو ہے یہ نفی و تعبید کرتا ہے، یعنی کہ یہ کرتا ہے پورا ابدی نگیشن کرتا ہے، ٹھیک ہے، یہ ابدی نگیشن کرتا ہے، یعنی کہ ہمیشہ کی نفی کرتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کا دیدار نہ دنیا میں ممکن ہے اور نہ ہی آخرت میں ممکن ہے، کیوں بولتے تھے معتزلہ. لیکن ہم بولتے ہیں یہاں پہ لن تبید مراد نہیں ہے اس لن سے. کیوں؟ کیونکہ صحیح احادیث ہے، بلکہ متواتر احادیث میں قوی روایت ثابت ہے کہ قیامت والے دن اہل ایمان اللہ کو دیکھیں گے، اور جنت میں بھی دیدار الہی سے مشرف ہوں گے، اور تمام اہل سنت کا عقیدہ بھی یہی ہے. بلکہ قرآن میں بھی آ گیا ہے کہ الى ربها ناظرہ، ہے نا، وجوہ یومئذ ناظرہ، اس دن کچھ چہرے جو ہوں گے وہ تروتازہ ہوں گے، وہ مطلب چمکتے ہوں گے چہرے. الى ربها ناظرہ، وہ اپنے رب کو دیکھتے ہوں گے. اور سب سے بڑی نعمت جو احادیث میں آ گئی ہے، جو ہوگی جنتوں کی، جنتیوں کی جنت کے اندر، وہ ہوگی رؤیت اللہ، اللہ کا دیدار کرنا. اچھا، اس نفی رؤیت کا تعلق صرف دنیا سے ہے، جو یہاں پہ نفی رؤیت آ گئی کہ لن ترانی، یو کان سی، یو کین نیور سی می، یہ دنیا میں ہے اس کی نفی، ٹھیک ہے. دنیا میں کوئی انسان، انسانی آنکھ اللہ کو دیکھنے پہ قادر نہیں ہے، لیکن آخرت میں اللہ تعالیٰ نے انہیں ان آنکھوں میں اتنی قوت پیدا فرما دے گا اللہ تعالیٰ کہ وہ اللہ تعالیٰ کے جلوے کو برداشت کر سکیں گے اس موقع پہ، لیکن دنیا میں پاسبل نہیں ہے چیز. اس سے حدیث میں آ گیا انکم سترون ربکم، بے شک تم دیکھو گے اپنے رب کو جیسے تم دیکھتے ہو مون کی اور. مطلب کیا ہوتا ہے مون کی اور، انسان جو دیکھتا ہے نا، اپنی کراؤڈ بہت سارا ہے، مون دیکھ رہے ہیں سارے، پر تک بھیڑ ہو جائے گی جمع وہاں پہ، مطلب
हम कई जगह पे होता है एग्जीबिशन, वहाँ पे एक बोल रहा है मुझे मुझे देखना है, मुझे देखना है, मुझे देखना है, वहाँ होती है परेशानी। मुंह सब देख पाते हैं आराम से विदाउट मसला कुछ। तो वैसी है उससे मुराद वो चीज़ है, ना कि ये कि नाउज़ बिल्ला तेरा मुंह जैसा है, नाउज़ बिल्ला वो मतलब नहीं है उसका। वहाँ मतलब है कैफियत देखने की मुराद है, ली है, ना कि रब की कैफियत। अस्तगफिरुल्लाह। अगर कितना दकीक होता है ये चीज़। ये लिखा है इस ना इसका नाम क्या है, अब्दुर्रहमान बिन नासिर अल-बर्राक ने लिखा है यही चीज़ कि यहाँ मुराद है ये नाउज़ बिल्ला अदरा मून जैसा, यहाँ मुराद है कि जैसे मून, जैसे कैफियत ऐसी होगी अल्लाह को देखने की हमारी, जैसे हम मून को देखते हैं कि वहाँ पे कुछ मस्ता बीच जवानी हो जाती है ना। उसके बाद हम चलते हैं नीचे। अच्छा, यानी वो पहाड़ भी रब की तजल्ली को बर्दाश्त न कर सका और मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिरे पड़े। हदीस में आता है कि क़ियामत वाले दिन सब लोग बेहोश होंगे। ये बेहोशी इमाम इब्न कसीर के बकौल मैदान हशर में उस वक्त होगी जब अल्लाह ताला फैसला करने के लिए नुज़ूल इज़लाल फरमाएगा, और जब होश में आएंगे तो मैं होश में आने वालों में सबसे पहला शख्स होगा। ठीक है, ये फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। ये सही बुखारी मुस्लिम की रवायत है, बुखारी में भी आ गया है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि और जब होश में आएंगे तो मैं होश में आने वालों में से पहला शख्स होगा। मैं देखूंगा कि मूसा अलैहिस्सलाम अर्श का पाया थामे खड़े हैं। मुझे उन्हें मालूम मुझे नहीं मालूम कि वो मुझसे पहले होश में आए या उन्हें कोई दूर की बेहोशी के बदले में मैदान हशर की बेहोशी से मुस्तथना रखा गया, क्योंकि वो ऑलरेडी हुए थे कोई दूर में क्या, बेहोश रब को देखने के बाद। तो उनको रखा गया एक्सेप्शन कि मैदान हशर में वो बेहोश ना हो गया। मुझे पता नहीं है चीज़ कि ऐसा हो गया कि वैसा हो गया है। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही बुखारी तफसीर सूरत अल-आराफ के अंदर आ गई है चीज़। ठीक है, मुझे नहीं मालूम कि मुझसे पहले वो होश में आए या उन्हें कोई दूर की बेहोशी के बदले में, अब एक्सेप्शनल केस बन गया, मुस्तस्ना रखा गया, उनको अब दोबारा बेहोश नहीं कर दिया गया क्योंकि वो ऑलरेडी बेहोश हो गए थे रब की तजल्ली देखने के बाद। ठीक है, उसके बाद चलते नीचे। और या मूसा, उसने कहा ए मूसा, इन इस्तफ़ैतुका अलन्नास, अल्लाह ने कहा ए मूसा, इन इस्तफ़ैतुका अलन्नास, बेशक मैं तुझे चुनता हूँ, अलन्नासी, मैंने तुझे चुन लिया, लोगों पर बिरिसालाती, अपने पैगामात पहुँचाने के लिए, बिरिसालाती, अपने पैगामात पहुँचाने के लिए, विद माई मैसेजेस, वो भी कलामी, और अपने कलाम अपने और अपनी हम कलामी के लिए। ठीक है, फ़खुज़ मा आतैतुका, लिहाजा तो ले ले जो कुछ मैंने तुझको दिया है, वकुम मिन शाकिरीन, और तू बन जा शुक्र करने वालों में से। यानी कि अल्लाह ताला फरमाता है कि इरशाद हुआ कि ए मूसा, मैंने पैगंबरी और अपनी हम कलामी से लोगों पर तुमको इम्तियाज दे दिया है, कि तुम्हें पैगंबरी मिल गई वो भी कलामी, और तूने मेरे साथ कलाम कर दिया, मेरी हम कलामी से तुझे इम्तियाज मिल गया लोगों के ऊपर। फ़खुज़ आतैतुका, इम्तियाज ना क्या हो गया, तुझे मैंने चूज कर दिया, इस्तफ़ैतुका। देखिए, अगर हम पढ़े ना फुल ट्रांसलेशन मान, या अगर हम पढ़ेंगे यहाँ से ऐसे, क़ाल या मूसा इन्नी इस्तफ़ैतुका अलन्नास बिरिसालाती व बिकलामी फ़खुज़ मा आतैतुका वकुन मिनश शाकिरीन। हम यहाँ से पढ़ेंगे ऐसे, ऐसा तो ए मूसा, मैंने पैगंबरी और अपनी हम कलामी से लोगों पर तुमको इम्तियाज रखा है। यहाँ पे आया क्या, आई हैव चूजन योर पीपल। यहाँ पे क्या क्या इम्तियाज, या मतलब इंसान नहीं समझ पाता पूरा मतलब ना अच्छे से, मतलब इसका मतलब क्या हो गया, उसका मतलब क्या हो गया, जब वो पढ़ता है क्या डायरेक्ट ट्रांसलेशन। तो पहले पढ़ना चाहिए क्या, वर्ड टू वर्ड ब्रेक डाउन करना चाहिए पहले। वकुम मिनश शाकिरीन, और तू बन जा शुक्र करने वालों में से। ये पढ़ लिया हमने, हाँ। तो इसका मतलब क्या हो गया, यानी कि तेरी अजमत व जलाल का, इस बात, तेरी अजमत व जलालत का और इस बात का कि मैं तेरा आजिज बंदा हूँ, दुनिया में तेरा दीदार का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तो उसने कहा ना यहाँ पे कि मूसा ने कहा अलैहिस्सलाम, क़ाल सुब्हानक तुब्तु इलैका व अना अव्वलुल मुमिनीन, मैं तौबा करता हूँ तुम्हारी ओर, यानी कि तेरी अजमत और जलालत का और इस बात का कि मैं तेरा आजिज बंदा हूँ,
دنیا میں تیرا دیدار دیدار جو ہے کا متحمل نہیں ہو سکتا ہے، یہ پاسبل نہیں ہے تمہارا دیدار کرنا۔ اس کے بعد اب یہاں پہ کیا ہو گیا، ہم کلامی کا دوسرا موقع تھا جس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مشرف کیا گیا۔ اس سے قبل جب آگ لینے کے لیے گئے تھے تو اللہ نے ہم کلامی سے نوازا تھا اور پیغمبری عطا فرمائی تھی، وہ بھی ہم پڑھیں گے آگے انشاءاللہ۔ وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ، اور ہم نے چند تختیوں میں، وَكَتَبْنَا لَهُ اور لکھ لیا ہم نے، we ordain laws، وَكَتَبْنَا اور ہم نے لکھ دی، لہو اس کے لیے، موسیٰ کے لیے، فی الالواح تختیوں کے اندر، ٹھیک ہے، الواح ہو گیا تختیوں کے اندر، ٹیبلٹس کے اندر، من کل شیء ہر چیز کی، موعظتا نصیحت، و تفصیلا لکل شیء اور تفصیل ہر ایک شے کی، فخذها بقوت تو پکڑ لے ان کو قوت کے ساتھ، وَأْمُرْ قَوْمَكَ اور حکم دے اپنی قوم کو، يَأْخُذُوا بِأَحْسَنِهَا کہ وہ پڑھے اس کی اچھی باتیں، ٹھیک ہے، سَأُرِيكُمْ دَارَ الْفَاسِقِينَ ان قریب میں تمہیں دکھاؤں گا فاسقوں کا گھر، سَأُرِيكُمْ سَأُورِيكُمْ دَارَ الْفَاسِقِينَ، یہ تھی ہماری آیت نا۔ گویا تورات تختیوں کی شکل میں عطا فرمائی گئی، ٹیبلٹ کی شکل میں، ٹھیک ہے، جس میں ان کے لیے دینی احکام، امر اور نہی اور ترغیب اور ترہیب پوری تفصیل تھی اس کی، ٹھیک ہے۔ اب پھر یہاں پہ آگے ایک اور چیز، یہاں پہ نا کہ فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها، اپنی قوم کو حکم کرو کہ ان کے اچھے اچھے احکام پہ عمل کرے، یعنی کہ رخصتوں کی ہی تلاش میں نہ رہے، جیسا کہ سہولت پسندوں کا حال ہوتا ہے، بلکہ وہ اچھی اچھی جو اس پہ چیزیں ہوں گی ان کو سا حکم دو، وَأْمُرْ قَوْمَكَ يَأْخُذُوا بِأَحْسَنِهَا وہ پکڑیں گے اس کے اچھے چیزوں کو، بولتے ہیں نا وہ اردو کا وہ ایک محاورہ ہے شاید، کڑوا کڑوا تھو تھو کچھ، میٹھا میٹھا ہپ ہپ۔ انسان مذہب میں جو لگتا ہے نا کہ انسان کو یہ میری، یہ میرے سے الائن نہیں کر رہا، یہ چیز مذہب میں انسان بولتا ہے مجھے یہ فالو کیوں کرنا ہے، بھائی چھوڑ دو اس کو، جو لگتا ہے کہ یہ مذہب اور میرا الائن کرتے ہیں میرے ساتھ، جو مذہب بولتے ہیں وہی میں بھی سوچتا ہوں ٹھیک، وہاں بول رہے ہیں انسان یہ ٹھیک ہے۔ مطلب عام طور پہ کیا ہوتا ہے، ہر کوئی انسان جو ہے وہ اپنے حساب سے اپنی کنوینئنس کے مطابق مذہب فالو کرتا ہے، جہاں پہ لگتا ہے آرام مل جائے گا مذہب فالو کرنے سے وہاں پہ کرتے ہیں، جہاں لگتا ہے سختیاں ہو جائیں گی وہاں چھوڑ دیتے ہیں، اب اتنا کیوں کرنا ہے مذہب فالو، لیکن ایسا ہمیں نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ، تم داخل ہو جاؤ دین کے اندر پورے پورے مکمل طور سے، تب جا کے ہدایت انسان کو اچھے سے مل جاتا ہے۔ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، ہے نا، کیا تم لا تو ایمان بعض کتاب ہے اور بعض کے ساتھ انکار کر دیتے ہو، ایسا نہیں کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح راستے پہ ہمیشہ رکھے۔ اچھا اس کے بعد سأصرف عن آیاتی الذین استکبرون فی الارض، سأصرف ان قریب میں پھیر دوں گا، عن آیاتی اپنی آیتوں سے، الذین استکبرون ان کو جن لوگوں نے تکبر کر دیا، فی الارض زمین کے اندر، بغیر الحق ناحق تکبر کر دیا، مطلب کیا ہو گیا، خالی حق ہے تکبر کرنے کا اللہ تعالیٰ کو، باقی کسی کو رائٹ نہیں ہے تکبر کرنے کا، کیوں؟ کیونکہ ہمارے اندر ڈیفیکٹس ہے، فلاز ہے، کوتاہیاں ہیں، کمیاں ہیں، ہمیں تکبر شاہ نشان نہیں ہے۔ وَإِن يَرَوْا كُلَّ آیَةٍ اگر وہ دیکھیں گے ہر کوئی نشانی، لا یؤمنوا بها وہ اس پر ایمان نہیں لائیں گے، وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الرُّشْدِ اگر وہ دیکھیں گے مطلب راہ ہدایت، مطلب اچھی راہ دیکھیں گے، وہ لا يتخذوا سبیلا وہ نہیں پکڑیں گے اس کو یا بنائیں گے اس کو کیا راستہ، راہ حق کو، ٹھیک ہے، راہ ہدایت کو، وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ اگر وہ دیکھیں گے گمراہی کا راستہ، سبیل الغی ہو گیا کیا، دا وے آف ایرر، گمراہی کا راستہ دیکھیں گے وہ، یتخذوا سبیلا وہ پکڑ لیں گے اسے کیا اپنا راستہ، ذالک بأنہم کذبوا بآیاتنا تو یہ معیار کیوں ختم ہو جاتا ہے انسان کو کہ وہ پکڑتے ہیں کن کو، وہ پکڑتے ہیں برے راستوں کو اور چھوڑتا ہے کس کو، راہ ہدایت کو، کیونکہ بأنہم کذبوا بآیاتنا انہوں نے جھٹلا دیا اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو، وکانوا عنہا غافلین اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتوں سے غافل تھے، ٹھیک ہے، بالکل وہ نادان تھے، غافل تھے، وہ ہیڈ لیس تھے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات سے، وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ کہاں گئے، اچھا یہاں پہ دیکھیے،
यहाँ पे क्या आ गया पहले? पहली बात, यहाँ पे जो आ गया वो ऊपर यहाँ पे सऊरी कुमदार अल्फासिकीन, अनकरीब मैं तुम्हें दिखा दूंगा फासिकों का घर। ठीक है, अब बहुत जल्द तुम लोगों को उन बेहुक्मों का मकाम दिखलाता हूँ, दार अल्फासिकीन। उसका मतलब क्या हो गया? यानी कि मकाम, दार से मुराद यहाँ पे तो अंजाम है, यानी हलाकत है। या इसका मतलब है कि फासिकों के मुल्क पे तुम्हें हुक्मरानी अता करूंगा, और उससे मुराद मुल्क शाम है, जिस पर उस वक्त अमालिका की हुक्मरानी थी, जो अल्लाह के नाफरमान थे। मैं तुम्हें दिखा दूंगा होम ऑफ द डिफाइंड डिसोबीडियंट, यानी कि उनका घर जो बिल्कुल फासिक लोग हैं, जो, ठीक है, याद से मुराद क्या है कि उनका अंजाम बहुत बुरा हुआ। ये तो मुराद इससे ये है कि तुम्हें उन पे हुक्मरानी मिल जाएगी, ठीक है, अमालिका की बस्ती को, जो शाम के अंदर थी, जो ना वहाँ पे थे, बनी इसराइल में, अमालिका की बस्ती के अंदर, बनी इसराइल के टाइम पे। तो उन लोगों ने कहा हमारे जो अर्द मुक़द्दस है, मतलब ये ना जेरूसलम, हम वहाँ पे दाखिल नहीं हो जाएंगे, कि वहाँ पे कौन है? फ़लस्तीन, या शाम में बोलेंगे हम, कौन है? वही शाम। फ़लस्तीन का पहले एक ही इलाका था, ठीक है, उसको बोलते हैं शाम। होता तो शाम था बड़ा सा इलाका, जॉर्डन भी आता उसमें, पैलेस्टाइन भी उसमें आता था, और उसमें आता था क्या, सीरिया भी आता था उसमें। इस टाइम क्या बोलते हैं, शाम हो गया सीरिया, है ना? उस जमाने का शाम बड़ा था। इसमें अच्छी किताब है, उसका नाम है एटलस ऑफ कुरान, अतलसुल कुरान। उसे सब एटलस दिए, नक्शे दिए उसने, सब कुछ। उसे इंसान पढ़ सकते हैं। सअस्रिफु अन आयाती, अच्छी बड़ा हमने। एक मिनट, क्या हूँ, अच्छा यहाँ बैठे हम। अब इसका मतलब क्या हो गया? यानी कि तकब्बुर का मतलब है अल्लाह ताला की आयत और अहकाम के मुकाबले में अपने आप को बड़ा समझना, और लोगों को हकीर मानना। ये तकब्बुर इंसान के लिए ज़ेबा नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला खालिक है और वो उसकी मखलूक है, वो इंसान। मखलूक होकर खालिक का मुकाबला करना और उसके अहकाम और हिदायत से एराज और गफलत करना किस तरह जायज़ हो सकता है? इससे तकब्बुर अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है। इस आयत में तकब्बुर का नतीजा बता दिया गया है, नतीजा कि अल्लाह ताला उन्हें आयत इलाही से दूर रखता है, और फिर वो इतनी दूर हो जाते हैं कि किस तरह की निशानी भी वो उन्हें हक की तरफ नहीं बुलाती है। इससे अल्लाह फरमाते हैं इन लदीन हक़्क़त, सूरह यूनुस आयत में 96 में, ठीक है, यूनुस आयत में 96, इन लदीन हक़्क़त अलैहिम कलिमतु रब्बिक ला युमिनून, बेशक जिन पे तेरे रब की बात साबित हो गई है, हक़्क़त अलैहिम कलिमतु रब्बिक ला युमिनून, वो नहीं ईमान लाएंगे। वलौ जाअतहुम कुल्लु आयतिन हत्ता यरवल अज़ाब अल अलीम, चाहे आप उनके पास हर तरह की निशानी लाएंगे, ये निशानी है, ये एविडेंस है, वो ईमान नहीं लाएंगे, यहाँ तक कि वो दर्दनाक अज़ाब देख लेंगे। सत्य है, ये एक लड़के का हो गया, मुझे कॉलेज में लड़का एक है, मतलब उसको मैंने इतना समझा दिया, उतना मैंने किसी को आज समझा नहीं होगा, वो एथीस्ट है मतलब। उसको इतना समझा दिया जितना मैंने किसी को समझा नहीं, उसको समझ भी आ गया, उसको जवाब भी मांझ नहीं थे, क्योंकि अब मुझे पिछले 3-4 साल हो गए ये करते करते। उसको मैंने इतने एग्जाम्पल्स दी, लगभग अनलिमिटेड एग्जाम्पल्स, अनलिमिटेड एविडेंसेस, अनलिमिटेड बुक्स का हर रेफरेंस वो है, लेकिन वो फिर भी समझता नहीं, अब मैं क्या करूँ उसको? तो वही होता है ये चीज़, क्योंकि जब इंसान तकबर करता है, उसको अल्लाह फेर देता है अपनी आयत से, उसको फिर हिदायत नहीं मिल जाती है। अगर वो पढ़ता भी आया, उसको हिदायत नहीं मिल जाती है। सअस्रिफु अन आयाति الذين يستكبرون عن أي يتكبرون، सॉरी يستكبرون يتكبرون في الأرض بغير الحق। उसके बाद والذين كذبوا بآياتنا، और जो लोग जो है, जिन लोगों ने जुटला दिया अल्लाह ताला की आयतों को, والذين كذبوا بآياتنا। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स में भूल गए, पहले ऊपर देखिए, जो यहाँ पे है ना, एक और पॉइंट फिर हमें कि इत्तकीहु सबीला, यानी यहाँ पे देखिए, इसमें अहकाम इलाही से एराज करने वालों की एक और आदत या नफ्सियात का बयान है, उनकी साइकोलॉजी का बयान है, कि हिदायत की कोई बात उनके सामने आए तो नहीं मानते हैं। अलबत्ता गुमराही कोई चीज़ देखते ना, तो फौरन अपना लेते हैं गुमराही की चीज़, बोलते हैं इनको नमाज पढ़ने आ जाओ, आ जाओ कुरान पढ़ेंगे, बोलते हैं मुझे नहीं, हमें नहीं पढ़ना है, तुम कोई पढ़ो। कहीं बोलते हैं आज यहाँ पे कंसर्ट है, आज यहाँ पे आना, सब आएंगे एक साथ, है ना? तो कुरान करीम की बयान करदा इस हकीकत का हर दौर में मुशाहिदा किया जा सकता है, हम विटनेस हैं इस चीज़ के। आज भी हम देखते हैं हर जगह और हर माशरे में, हत्ता कि
मुसलमान माशरों में भी यही कुछ देखा जा रहा है कि नेक मुंह छुपाए फिर रहा है, नेकी मुंह छुपाए फिर रही है, और बदी कोई लपक लपक कर इख्तियार कर रहा है। इस हदीस में आ गया ना कि वो क्या वो हुफ़्फ़तिल जन्नतु बिल मकारिह वहुफ़्फ़तिन नारु बिश्शहवात। जो जहन्नम है उसको शहवात से घिरा हुआ है। जहन्नम को जो सराउंड किया गया है वो शहवतों से, डिजायर से, लस्ट से। मतलब डिजायर फॉलो करने से, वेन डिजायर्स, लस्ट फॉलो करने से इंसान जहन्नम के हो जाता है। और जन्नत के इर्द गिर्द क्या है? मुश्किलात है। ठीक है, मतलब कुरान पढ़ना मुश्किल है कि आसान है? नमाज पढ़ना मुश्किल है कि आसान है? बहुत आसान है, लेकिन मतलब हर एक के लिए आसान नहीं है। जैसे आधा फरमाता कुरान में कि क्या है वो, है ना वो, या अल्लाह, एक होता है, मुझे कैसे भूल सकता है ये चीज़। मतलब ये बड़ा नहीं होता है, लेकिन सिर्फ इन शॉर्ट मफहूम बताऊंगा, मफहूम मुझे कैसे ऐसे भूल सकता है अचानक से। व इन्हा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन ना, व इन्हा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन। और नमाज पढ़ना बहुत बड़ा अमल है, लेकिन सिर्फ उनके लिए जो खुशू रखने वाले होंगे, उनको नहीं लगता है नमाज कोई बड़ा अमल है, पढ़ पा रहे सही से। तो मुश्किलात से ही जन्नत को घेरा गया है, और मुश्किलात को अपनाने से ही आसानी मिल जाती है असलन। मतलब हमें क्यों इतना डिसिप्लिन लाइफ गुजारनी होती है? आसानी के लिए। आप मानिए कोई इंसान डिसिप्लिन लाइफ गुजार रहा है, ज़्यादा खुश कौन रहता है? शाम कौन सोता है अच्छे से? आप मानिए आज पूरा दिन हमारे अच्छे से गुजरा, हमने पढ़ा भी, खाया भी सही से, नमाज भी पढ़ी, इबादत भी की, लोगों की हेल्प भी की, अपनी हेल्प भी की, अपनी सेल्फ ग्रोथ भी कर दी। ठीक है, हम शाम को सो गए आराम से, खुशी से। या कोई दिन ऐसा आ गया, हम हो गए डिस्ट्रैक्ट, हमने रील स्क्रॉल की पूरे दिन, हमने सिर्फ बातें की दोस्तों के साथ फ़ोन पे, टाइम वेस्ट कर दिया। हालांकि मज़ा भी आ गया उस चीज़ में, खाया पिया वो किया, लेकिन शाम को जो सोता है इंसान, क्या बोलते हैं इंसान, मैंने सही नहीं कर दिया। तो मतलब डिसिप्लिन क्या होता है? पेनफुल, लेकिन क्या होता है? पीसफुल साथ में एट द सेम टाइम। तो ऐसी क्यों लाइफ, मतलब लगता है हमें इस्लाम पे अमल करना शायद पेनफुल है, जबकि नहीं है। मतलब कुरान पढ़ना चाहिए हमेशा, या नमाज पढ़नी चाहिए, ये पेनफुल चीज़ है? बिल्कुल भी नहीं। तो बाहर से सुकून है, लेकिन है ना, लगता है मुश्किल इंसान को कोई चीज़ इनिशिएट करना पहले। शैतान भी मतलब होता है, नफ्स का भी मामला हो जाता है, इतनी पेशेंस नहीं होती है ना। तो लेकिन फिर जब हम बोलते हैं पढ़ लिया आपने, खुश होते हैं अलहमदिल्ला। मानिए इंसान कहता है बहुत मेहनत, किताबें बहुत पढ़ रहा होता है 5-6 साल से, 5-6 साल के बाद वो देख रहा होता है कि मैंने सच में बहुत पढ़ा है। अब अब उसको याद रहता है कि मैंने इतनी हार्ड वर्क की थी, आज से किताब में मर गया था मैं, आज तक नहीं। वो बोलता है नहीं, कुछ रिजल्ट आ गया है, कुछ फ़ायदा आ रहा है मेरे से, या मुझे फ़ायदा आ गया अपने आप को। तो वैसे ही हमेशा जो डिसिप्लिन पेनफुल लगता है, लेकिन क्या होता है? पीसफुल होता है इसका रिजल्ट। अगर से नॉन डिसिप्लिन लाइफ या बिल्कुल रैंडमली दुनिया में रहना और खाना पीना मज़े करना, वो लगता है मज़ेदार, लेकिन उसमें क्या होता है, इंसान को वो लगता है कि मैं पर्पसलेस जी रहा हूँ। तो इंसान को इस्लाम सिखाता है क्या? पर्पस, डिसिप्लिन, 5 वक्त की नमाज। आप बताइए इससे क्या, इससे कितना इंसान बन जाता है? क्या डिसिप्लिन लाइफ बन जाती है 5 वक्त नमाज से, रोज़े से। उसके बाद चलते हैं हम नीचे। वल्लदीन कज़्ज़बू बि आयातिना, और जिन लोगों ने जुटला दिया हमारी निशानियों को। लेकिन हमें एक चीज़ भूल गया यहाँ पे पढ़ना, एक और पॉइंट। देखिए इस बात का सबब बतलाया जा रहा है कि लोग नेकी के मुकाबले में बदी को, और हक के मुकाबले में बातिल को क्यों ज़्यादा इख्तियार करते हैं। ये सबब है कि आयत इलाही की तकदीब कर दी उन्होंने, और गफलत व एराज कर दिया। अल्लाह ने कह दिया था कि ये बुराई है, इसकी ओर मत जाओ, ये अच्छा ही है, इसको अमलाओ। लेकिन क्योंकि इंसान तकदीब कर देता है, नहीं मानता अल्लाह ताला की आयतों को, फिर नुकसान भी खाता है इंसान। तो वही चीज़ है कि बसब्बे तकदीब आयात वो लोग गुमराही को पकड़ लेते हैं, क्योंकि वो लोग समझते, मतलब है ही गुमराह, मतलब जो इंसान गुनाह कर रहा होता है, गुमराही में होता है, उसको बोलते हैं ऐसा मत करो, ये बेहयाई है, गुमराही है। वो क्या बोलते हैं वहां से? नहीं, मुझे चलता है अच्छी, ये अच्छी अमल में कर रहा हूँ, उसको शैतान मुज़य्यन करता है वो अमल। ऐसा क्यों लगा इसको अच्छी अमल होती है उसके लिए? क्योंकि वो तकदीब करता है अल्लाह की आयतों को, फिर वो फ़र्क नहीं कर पाता है गलत में और सही में। लेकिन
جو یہ معرفت ہو گیا انسان کو اللہ کے قسم یہ امتیاز انسان کو باقی رہنا چاہیے، نہیں یہ فرق کرانا چاہیے انسان کو حق اور باطل کے درمیان میں۔ اور جب تک وہ دل میں وہ کھٹک محسوس ہو جائے گی نا، وہ دل میں وہ کیا اس کو بولتے ہیں، بے چینی ہو جائے گی گناہ کرنے کے بعد، تب تک انسان کو ایمان ہوتا ہے۔ جب وہ بے چینی ختم ہو جائے گی تو ایمان بھی ختم ہو گیا ہوتا ہے ساتھ میں انسان کو۔ والذین کذبوا بآیاتنا، اور جن لوگوں نے جھٹلا دیا ہماری آیتوں کو، ولقاء الآخرۃ، اور جھٹلا دیا ان نے ملاقات کرنا آخرت کی، یعنی کہ میٹنگ آف آخرہ کو انہیں جھٹلا دیا۔ کیا آیت نمبر کیا ہے یہ؟ اچھا یہ والی، اور آخرت کی ملاقات کو انہیں جھٹلا دیا، حبطت اعمالہم، ان کے اعمال برباد ہو گئے، هل یجزون، کیا وہ بدلہ دیے جائیں گے، ول دے بی ریکمپنس، کیا ان کو بدلہ دیا جائے گا، الا ما كانوا يعملون، صرف وہی جو کچھ وہ عمل کرتے تھے، یعنی کہ برا کیا ملتا ہے، برا جزا، وجزاء سیئۃ سیئۃ مثلها، یا هل جزاء الاحسان الا الاحسان، وہ سمجھتے ہیں۔ کہتی آیت نمبر اچھی ہے یہ والی۔ دیکھیں، اس میں آیت الہی کی تکذیب اور آخرت کا انکار کرنے والوں کا انجام بتلایا جا رہا ہے۔ وہ کیا ہے کہ چونکہ ان کے عمل کی اساس عدل و حق نہیں ہے، ظلم و باطل ہے، اگر وہ عمل کرتے بھی ہے، آپ مانی ایک ایتھیسٹ کو اللہ پہ ایمان نہیں اور آخرت پہ ایمان نہیں، وہ عمل کر رہا ہے، وہ چیریٹی دے رہا ہے، وہ دیتے ہے عدل کی بنیاد پہ، حق کی بنیاد پہ، کیونکہ عدل کا تقاضا یہ ہے کہ جس ذات نے اس کو پیدا کر دیا اس کے لیے وہ نیک اعمال کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک تو پتہ ہی ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ ہیلپ کرے لوگوں کی، لیکن اس کا ریوارڈ وہ کس سے مانگتا ہے، پھر اجر کس سے مانگتا ہے وہ اس کا آخرت میں، اللہ تعالیٰ سے ہی۔ جب وہ جب اس کو ہوتا ہی نہیں ہے اللہ تعالیٰ پہ یقین، تو ظاہر سی بات ہے اس کے تمام اعمال ضائع ہو جائیں گے، حبطت اعمالہم، جن کو اللہ سے اجر کی امید نہیں ہوئی، جیسے ریاکار کو لوگوں سے ہوتی ہے اجر کی امید، لوگوں کی تعریف وہ سننا چاہتا ہے، نہ کہ رب کا اجر، تو اس میں کیا ہوتا ہے، حبطت اعمالہم، ان کے اعمال برباد ہو جاتے ہیں۔ میں کل ہی بتا رہا تھا یہ شام کو نا، یہ علماء بولتے ہیں کہ اگر انسان کوئی عمل کر رہا ہے، جس عمل میں ریا ہوگا نا، وہ عمل ہوتی ہے برباد، سب عملیں برباد نہیں ہو جاتی ہے ایک ریاکاری سے۔ آپ مانی فار ایگزامپل، میں نے پڑھی 5 رکعت دن میں، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عصر تک پڑھی میں نے 3 رکعتیں، ٹھیک ہے، تین مطلب نمازیں، مجھے اخلاص تھا۔ اب میں نے پڑھی عشاء اور مغرب، مجھے اخلاص نہیں تھا ان دونوں نمازوں میں، تو مجھے وہ دو نمازیں قبول نہیں ہو جائیں گی، وہ ہو جائیں گی برباد وہ اعمال، لیکن اس برباد ہونے سے میری فجر، ظہر، عصر برباد نہیں ہو جائے گی، سمجھ رہے آپ؟ ایسے سمجھ رہے ہیں چیز۔ لیکن جو شرک اکبر کا مرتکب ہوگا، جو بڑا ریاکار ہوگا، جو بالکل لوگوں کے لیے ہر کوئی عمل کر دیتا ہے، اس کے تمام عمل برباد ہو جاتے ہیں، وہاں پہ کوئی شک ہی نہیں ہے۔ یا جو مطلب پکارتا ہے غیر اللہ کو، رکوع کرتا ہے، سجدہ کرتا ہے، مطلب مانگتا ہے ان سے، تو وہ پتہ ہی ہے اس کے اعمال سارے ختم ہو جاتے ہیں، وہاں بچتا کچھ بھی نہیں ہے نا وہ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ۔ اگر آپ بھی شرک کرتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا اگر انبیاء بھی شرک کرتے، ہم آپ کی اعمال ہی برباد کرتے تھے، حالانکہ یہ بفرض محال، یہ امپاسبل ہے کہ وہ کریں گے کیا، شرک اگر لیں گے فار سیک آف آرگومنٹ، اللہ تعالیٰ نے اس لیے کہہ دیا تاکہ ہمیں تحذیر ہو جائے، ہم ڈر جائے اس چیز سے، تحدید کے لیے، ڈرانے کے لیے، اس لیے ان کے نام اعمال میں شر ہی شر ہوگا، جس کی کوئی قیمت اللہ کے ہاں نہ ہوگی۔ ہاں، اس شر کا بدلہ ان کو وہاں دیا جائے گا، وہ شر سے دیا جائے گا جو یہاں پہ رب کے لیے عمل نہیں کرتی تھی، ایمان کے ساتھ عمل نہیں کرتی